आमिना दे लाल इमाम कायनात जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा देता है जिस वेले मेरे उम्मती अंदर शराब आम हो जाए दी आज ते शराब दे तेरे मुल्क अंदर परमट बना के दिते जा रहे ने शरेआम तुसी शराब पी सकदे जे तुहानू कोई रोकन वाला नहीं तुहानू कोई टोकन वाला नहीं एते बात आमिना दे लाल इमाम कायनात जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले इरशाद फरमा दिते तेरी उम्मत के अंदर जो शराब आम हो जाए दी समझ ले आज उस वक्त कयामत करीब आ गई है आज ते शराब हो महफल नहीं जिस महफल अंदर शराब नहीं आज ते शादी नहीं जे शादी अंदर शराब पे गाना नहीं आज यार नहीं जरा यार शराब तो बगैर रहंदा होए आमिना दे लाल इमाम कायनात जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलामात सुगरा दे मुतल्लक निशानियां फरमा दितियां ने मेरे आका फरमांदे ने जिस वेले मामला आ जाए बातां तुहाडे सामने आ जान लोग माल दी ज़कात अदा नहीं करन दे अब्दुल्ला गुरदासपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है एक बादशाह ने ऐलान कर दिता कोई बंदा अज दे बाद सदका नहीं देदा अल्लाह दे नाम दा कोई रुपया पैसा नहीं देदा कोई अल्लाह दे नाम दी खैरात नहीं देदा जेरा देवेदा ओनू सजा दिती जाए दी एक सवाली चलदा जा रहा है इन्हें चलदे एक घर दे दरवाजे नू दस्तक दे दिती है इस घर दे विचों जवान बेटी बाहर आई ना पर्दे दी हालत अंदर इन्हें आ करके दो रोटियां सवाली दे हवाले कर दितियां सवाली ने दो रोटियां वसूल कीतियां ते चला गया ए बात हुंदी ते निकलदी वक्त बादशाह तक पहुंच जांदी है ए वक्त बादशाह ने इस जवान औरत नू तलब फरमा लिया आंदा बीबी मैं मना कीता सी ना किसी ने अल्लाह दे नाम दा सदका नहीं देना तू दो रोटियां दितियां क्यों ने तेरी सजा बनदी है अपने साथियां नू कह के औरत दे दोनों हाथी कटवा दिते गए ने जिस वेले हाथ कटवा दिते गए ना ओ लोग औलादा वाले हो औलादा दा सदमा ते तुसी जानदे हो ना ए जवान जवानी दी औरत जेरी है ना इहदे दोवें हाथ कटे गए हुण इस औरत दे नाल शादी करन वास्ते तैयार कोई नहीं दा इस औरत दे नाल निकाह करन वास्ते तैयार कोई नहीं दा एक जवान दे ईमान अंदर जज्बा पैदा हो गया आंदा इस औरत दे नाल शादी मैं करा दा इस जवान ने इस जवान औरत नाल शादी कर लईए वक्त गुजरदा रहा अल्लाह पाक ने ऐसे पागला दिते एक बेटा अता कर दिता इस जवान औरत दे बदन चो अल्लाह पाक ने बेटा दे दिता एक दिन ऐसा भी होया ना इस औरत ने अपने बाजुआं दे नाल उठाया अपने सीने नाल ला के अपने बेटे नू जा रही है नहर दे किनारे जांदी पई है चलदियां बच्चे नू प्यास लग गई है औलादां दे सदमे मापियां कोलों बर्दाश्त नहीं कीते जांदे बल्कि मापे ते दुआवां करदे ने अल्लाह मेरी बेटी दियां कदम कदम ते हिफाजत फरमा लै अल्लाह मेरी औलाद नू परेशानियां तो निजात अता फरमा दे ए जवान बेटी जा रही है इंदा बेटा तो छुटिया ते नहर अंदर जा पिया अगली नालों पिछली परेशानी वध गई है रोन लग पई बैके आंदी अल्लाह सोनिया पहले ते हाथ कोई नहीं सी अज बेटा भी नहर अंदर डिग पिया है कड्डन दी हिम्मतां भी कोई नहीं दिया मैं ते पकड़ भी नहीं सकदी नहर अंदर जा भी नहीं सकदे तुहानू पता मजलूम आसमान वाले चेहरा करके हाथ उठा के दुआ कर देवे अर्श वाले रब कहंदा आसमान चीर के मजलूम दी दुआ मेरे अर्श तक पहुंच जांदी है ए जवान बेटी
بیٹی نے ہاں ماری، عرش والے رب نے قبول فرما لینا۔ اسی وقت دو فرشتے انسانی شکل اندر آ گئے، آ کر کے نہ بیٹا کڑیا، کہنے لگے بی بی اپنے بادو انج کرتے سیندہ، اساں تیرا بیٹا تیرے حوالے کر دینے آ۔ اے بی بی کہنے لگے او بھائیو میرے تے بادو ہے ہی کوئی نہیں دے، اے ٹونڈ جا میرے بادو نے انہاں تے میرا بیٹا رکھ دے ہونا۔ اے جوان بول کے آندے بی بی بادو اگے کرتے سیدہ، اے پھر بی بی رون لگ پئی، آدھی جوان بھائیو میرے تے بادو کوئی نہیں دے، اے آنو والے جوانان دے، اے آنو والے انسانی شکل اندر آنو والے انسانان دے۔ بی بی تو بادو اگے کرتے سیدہ، اللہ پاک دا نام لے کے انج کر کے بادو اگے بڑھاتے سیدہ۔ اس بی بی نے اللہ اکبر کہہ کے اپنے بادو انج کیتے، اللہ پاک نے بادو درست فرما دیتے، اندے حوالے بیٹا کر دیتا تے چل پے نے۔ اے جوان عورت نے آواز دیتی بھائیو گل تے سنو نا، تسی ہے کون دے تے کتھوں آئے دے؟ اے بول کر کے آندے بی بی تیرے بادو کیویں کٹے گئے سندے؟ اے بی بی کہن لگی اللہ دے نام تے کٹے گئے سندے، اللہ پاک دے نام تے دو روٹیاں دتیاں سی، دو روٹیاں صدقہ کیتا سی، اے دوویں بادو بادشاہ نے کٹ دیتے، اللہ دے نام تے کٹے گئے نے۔ اے جوان بول کے آندے بی بی دو روٹیاں اللہ دے نام تے دتیاں سیاں تے اسی دو تیری مدد کرنے واسطے آ گیا، سانو بھی اللہ پاک نے بھیجا ہے۔ آمینہ دے لال امام کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت دے قریب جا کے میری امت جیری ہے مال تے بڑا جمع کرے دی، دولت تے بڑی جمع کرے دی، پر صدقہ خیرات کرنو انہاں دا دل نہیں کرے دا، اے مال جوڑ جوڑ کے عمارتاں بنا لگ پیندے۔ میرے آقا فرماندے نے جدوں عمارتاں بنا لگ پین سمجھ لیا جے قیامت قریب آ گئی ہے۔ حضرت صاحب صدقہ کرے، اے صدقہ تیریاں پریشانیاں دور کر دے دا، اللہ پاک دے راستے اندر مال خرچ کریے اللہ تیریاں بلاواں تے ٹینشناں تیری زندگی چوں ختم کر دے دا۔ اے کون دس گئے نے جندہ نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ پاک دا قرآن کہندا وما ینطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحی، اوندے لباں دے اُتے رب بولدا سی، اوندے لباں دے اُتے رب بولدا سی، رب جدوں بلاوے سونا بولدا سی، اوتے رحمت موتی رولدا سی، اوندا بولنا رب دا کلام آیا کائنات دا بن کے امام آیا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب